PhD की जो डिग्री है वो हर एक के लिए है ही नहीं. Vocational trainings in a country like Pakistan should come back with vengeance. तो ये जो आपने अमवात देखी सड़कों पर, ये कीमत ली है कराची के इंफ्रास्ट्रक्चर ने, कराची के शहरियों से, और सवाल उठाया है कि जब आपकी सियासत खराब होती है तो आपकी मईशत जरूर खराब होती है. तालीम, हेल्थ केयर और औरत, ये 3 ट्रायंगुलर रिलेशनशिप है. जब आप इसको स्ट्रेंथन करेंगे तो टर्न अराउंड होगा. कॉर्पोरेट वर्ल्ड के अंदर प्रोफेशनलिज्म लोग बहुत लैक करते हैं. आपको क्या लगता है इसकी क्या वजूहात है? ये जेन जी पहले ये पूछती है कि फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ आवर्स है. एंड ऑफ द डे आई थिंक कॉर्पोरेट नॉर्म्स विल हैव टू चेंज. आपको क्या लगता है प्रोडक्टिविटी क्राइसिस की सबसे बड़ी वजह क्या है? जो लोग रिजिड हैं और अपने आप को अपस्किल नहीं किया, या उन्होंने लर्न, अनलर्न और रीलर्न का जो साइकिल है उसको नहीं अपनाया, फिर वो इस दौड़ में पीछे रह जाते हैं. एक ही परमानेंट चीज है दुनिया में और वो है चेंज. आप क्या सजेस्ट करेंगी, क्या प्रायोरिटाइज करेंगी कि कौन से स्किल्स टॉप प्रायोरिटी पे रहें व्हेन इट कम्स टू प्रोफेशनल ग्रोथ? हर वक्त अपस्किल करना है आपको. वो है सॉफ्ट स्किल्स, वो है कम्युनिकेशन स्किल्स, द एबिलिटी टू बी आर्टिकुलेट. So we need to understand that artificial intelligence at the end of the day is artificial, and the real prompt for artificial intelligence comes from human intelligence. What are the reasons कि एजुकेशन सेक्टर हमारा क्यों फेल हो रहा है? एजुकेशन की अहमियत ही नहीं है, वो प्रायोरिटी ही नहीं है. क्या वजह कि हमारे माशरे में स्पेशली व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान क्रिएटिव मेंटालिटीज बहुत कम है? आपको क्या लगता है? आई थिंक क्रिएटिविटी का फकदान नहीं है, उस क्रिएटिविटी की नर्चरिंग का फकदान है. Thank you so much, Dr. Huma, for taking out once again some very precious time of yours. I would like to start this. These days, I figured out कि हमारे यहाँ corporate world के अंदर professionalism लोग बहुत lack करते हैं. When it comes to punctuality, when it comes to time management, when it comes to giving extra towards work, मतलब they somehow lack towards it. आपको क्या लगता है इसकी क्या वजूहात है? मेरे ख्याल है लार्जली तो जेन जी है. उसका जो अब इन्फ्लक्स हुआ है मार्केट में, ये जेन जी पहले ये पूछती है कि फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ आवर्स है, पहले ये पूछती है कि मेरा वर्क लाइफ बैलेंस इस नौकरी में चलेगा. और नॉर्म्स भी बदल गए ना. समझ देखो, हम लोग जो थे, हम 17-18 साल एक ऑर्गेनाइजेशन के साथ गुजार देते थे. अब जब हम ट्रिजेक्टरीज बिल्ड करते हैं सिटिंग इन अ बिजनेस स्कूल, तो हमें इंडस्ट्री से फीडबैक ये आती है कि जो आपका ग्रेजुएट है फ्रॉम वन ऑफ द टॉप स्कूल्स इन पाकिस्तान, वो 3rd जॉब पे सेटल होता है. एक जॉब वो एंट्री लेवल पे लेता है, फिर वो एक हॉपिंग करता है, फिर वो एक 3rd हॉपिंग करता है. उससे पहले वाली जनरेशन भी प्राउडली ये बात बताती है, इंक्लूडिंग माय सन, दैट मॉम आई हैव मेड 7 स्विचेस, बट दोज स्विचेस हैव अलाउड हिम टू अपस्केल हिज स्किल पैक एंड ऑल्सो अपस्केल हिज रिम्यूनरेशन. और अब ये बात तो तय हो गई है ना कि जो जिनकी मार्केट वायबिलिटी है वो ही मूवमेंट कर सकते हैं ना. तो आई थिंक द कॉर्पोरेट विल हैव टू चेंज इट्स नॉर्म्स. यू हैव टू आइडेंटिफाई कि कौन जिस रिसोर्स का फ्लाइट रिस्क हाई है, उस रिसोर्स को आपको पैम्पर करके रखना पड़ता है. देखिए, हमने एक दफे बैक इन द डे वी डिड गोल्डन हैंडशेक. तो उस वक्त गोल्डन हैंडशेक बाय चॉइस था. क्या हुआ, जिसकी मार्केट में एक्सेप्टेबिलिटी थी, जो मार्केट में एब्जॉर्ब हो सकता था, वो छोड़ के चला गया. यू वर लेफ्ट विद डेड वुड. Exactly. So at the end of the day, I think corporate norms will have to change, will have to adapt to the new human resource construct. पहले हम कहते थे ना कि corporate king होता है, अभी resource king है. और कोई भी corporate function नहीं कर सकता जब तक अच्छा human resource ना हो. So I think pampering human resource, giving them value and understanding that time is the most valuable element in this whole construct. तो मुझे लगता है कि norms change होंगे corporate के, हो रहे हैं. And also how more and more very qualified women are in the market. So unless you cater your job environment, your corporate structures to gender sensitive construct, आप नहीं अच्छे लोगों को retain कर पाएंगे. बहुत अच्छी औरतें हैं, मतलब some of them are so good, और उनके करियर्स में ब्रेक्स आते हैं, या वो ऐसी ऑर्गेनाइजेशंस के लिए ऑप्ट करती हैं जहां उनका चाइल्ड, उनकी बायोलॉजिकल क्लॉक को अहमियत दी जाए. मेरे ख्याल ये वो नए नॉर्म्स हैं जो अच्छी कॉर्पोरेट एंटिटीज बाय द वे अब अपना रही हैं. तो मेरे ख्याल मोर ऑफ देम नीड टू डू.
a lot of times I figured out, I visualize کہ ہمارے یہاں آج کل کے ایرا میں a lot of researches has been there کہ productivity crisis آ رہا ہے. A lot of individuals are stuck in this productivity crisis کہ ہمارے پروڈکشن بھی کم ہو رہی ہے, employment challenges بھی بڑھ رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے productivity crisis کی سب سے بڑی وجہ کیا ہے؟ میرا خیال ہے چینج ان چینج ان دا نارمس, سو ٹو سے. فار ایگزامپل, جو لوگ اڈیپٹیبل ہیں, جو لوگ فلیکسیبل ہیں, وہ اس چینج کو سروائیو کر رہے ہیں. جو لوگ ریجڈ ہیں, جو لوگ سمجھتے ہیں کہ 1 ڈگری حاصل کر کے فراغت ہو گئی اور اپنے آپ کو اپ اسکل نہیں کیا, یا انہوں نے لرن ان لرن اور ری لرن کا جو سائیکل ہے اس کو نہیں اپنایا, پھر وہ اس دوڑ میں پیچھے رہ جاتے ہیں. کیونکہ جو اس وقت ایک ہی, ہم ہمیشہ سے سنتے آتے ہیں نا, ایک ہی پرماننٹ چیز ہے دنیا میں اور وہ ہے چینج. لیکن اب چینج جو ہے نا اس کی پیس بہت بڑھ گئی ہے. تو جو لوگ اس چینج, if you can grapple the change, if you can work with the change, if you can make the change work for you, تو جو لوگ یہ کر پاتے ہیں وہ سروائیو کرتے ہیں. اور جن کے اندر یہ اڈیپٹیبلٹی اور فلیکسیبلٹی نہیں ہوتی, وہ اس ڈاگ ایٹ ڈاگ ورلڈ میں پیچھے رہ جاتے ہیں. ایک بات تو بالکل طے ہے کہ جو بہت عرصے تک دنیا کو گریڈ ڈریون کیپٹلزم نے گورن کیا, اس نے ایسے نارمس کو عام کر دیا, نارملائز کر دیا, جو لوگوں کی مدد نہیں کرتے. وہ لوگوں کو پش کرتے ہیں اپنے آپ کو اس حد تک پش کرنے کے لیے کہ ہم برن آؤٹس کی بات کر رہے ہیں. تو 2 ٹرینڈز ہیں. ایک وہ جنریشن ہے جس کی ہم نے ابھی بات کی, جو اس ریس کا حصہ نہیں بننا چاہتی, اور ایک ہماری والی جنریشن تھی جس نے بہت محنت کر کے اس چینج کے ساتھ اپنے آپ کو ایٹ پیس رکھا. اس میں کچھ لوگ پیچھے رہ گئے, کچھ لوگ اس کو ایس کر گئے. You have a decade of experience when it comes to corporate world and education sector, and we taught a lot of professionals. آپ کیا suggest کریں گی, کیا prioritize کریں گی کہ کون سے skills top priority پہ رہیں when it comes to professional growth؟ اگر کوئی اپنی professional growth پر کام کرنا چاہتا ہے, وہ ان skills کو top priority پہ رکھے in this era. ایک تو یہ کہ ہر وقت اپ اسکل کرنا ہے آپ کو, ہر لمحے, ہر سیکنڈ. اور اپ اسکل کرنا بہت آسان کام ہے نا. ریڈنگ اے گڈ آرٹیکل, لسننگ ٹو اے گڈ پوڈ کاسٹ, لسننگ ٹو اے گرو, آل آف دیٹ اپ اسکلز یو. اور پھر مجھے جو اوور آرچنگ بات لگتی ہے وہ ہیں سافٹ اسکلس, وہ ہیں کمیونیکیشن اسکلس, دی ایبلٹی ٹو بی آرٹیکولیٹ. اور وہ اسکل آپ جس فیلڈ میں بھی ہوں گے آپ کو دوسروں سے آگے لے جائے گی, آپ کو ٹیل ونڈ دیتی ہے. تو ورک آن یور کمیونیکیشن اسکلز. ہم اب اس کو سافٹ اسکلز بھی نہیں کہتے. میں جب سافٹ اسکلز کی بات کرتی ہوں اپنے ٹیم سے تو میں ان سے کہتی ہوں یہ سروائیول اسکل ہے, آپ کی بقا ہے اس اسکل میں. اور آپ دیکھ لیں کمرے میں 4 لوگ بیٹھے ہوں گے, the person who can write well, the person who can talk well, the person who is articulate and think out of the box, وہ لوگ جو ہیں وہ ایکسیل کرتے ہیں. یہ چیٹ جی پی ٹی وغیرہ بھی آ گیا اور لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید لکھنا اچھا یا آرٹیکولیشن کی اسکل امپورٹنٹ نہیں ہے, لیکن چیٹ جی پی ٹی کو بھی آپ کچھ پرومپٹ کرتے ہیں. So the ability to do a good prompt comes from learnings, from readings. ساری وہ پرانی skills ابھی بھی important ہے. A good prompt will happen when you know the subject well. The chat GPT will put together what you know. So we need to understand that artificial intelligence at the end of the day is artificial, and the real prompt for artificial intelligence comes from human intelligence. There is no replacement for that. I've been to a lot of education institutes. I met a lot of youngsters and they've been going for a lot of interviews. And ہمارا failure ratio بہت بڑھ رہا ہے, unemployment بہت بڑھ رہی ہے. I think اس کا ایک بہت major reason education sector کو بھی جاتا ہے. What are the reasons کہ education sector ہمارا کیوں fail ہو رہا ہے? What are the basic crux of it? آپ پاکستان کی بات کریں. پاکستان exactly. بہت ہی واضح اور صاف عیاں وجہ ہے. ایجوکیشن کی اہمیت ہی نہیں ہے, وہ پرائیورٹی ہی نہیں ہے. دیکھیے آپ کا ایک دم سے فوکس بڑھا ٹیک ایجوکیشن پر, تو ہمارے جو نیبرز ہیں انہوں نے ایسے ٹیک انسٹیٹیوشنز کریٹ کیے اور ایسی انوائرمنٹ کریٹ کی کہ ٹاپ ناچ یونیورسٹیز اب وہاں جا کے کیمپسز کھول رہی ہیں. پاکستان کی کوئی یونیورسٹی ٹاپ 100 میں بھی نہیں ہے, ٹاپ 1000 میں بھی شاید نہیں ہے, میرے خیال ہے 1 یا 2 ہیں. سو تعلیم پہ خرچ کرنا, تعلیم کو اہمیت دینا, درس دینے والوں کو اہمیت دینا کی کوئی اہمیت نہیں ہے, کوئی پرائیورٹی نہیں ہے. اور یہ ہر وقت بات کرتے ہیں نا کہ اکنامک ٹرن اراؤنڈ, اکنامک ٹرن اراؤنڈ پاکستان میں 2 چیزوں سے آئیں گے. ایک, ہمیں تعلیم کو سب سے زیادہ اہمیت دینی پڑے گی, تعلیم, ہیلتھ کیئر اور عورت.
یہ 3 ट्रायंगुलर रिलेशनशिप है, जब आप इसको स्ट्रेंथन करेंगे तो टर्न अराउंड होगा. जिन ममालिक ने किया है वहां फिनोमिनल चेंज आई है. इट्स इंडोनेशिया, इट्स वियतनाम, इट्स चाइना, इवन नाउ इंडिया इज एट इट. तो फैसला कर लीजिए कि या आप इस सोच में फंसे रहेंगे या आप इस सोच से आगे निकलकर जो हमारी 70% पॉपुलेशन है जिसको इस वक्त अपस्किल और अच्छी तालीम की जरूरत है, उन डिग्रीज की जरूरत नहीं है जो उस कागज से भी कम अहमियत है जिस पे वो लिखी जाती हैं. इस वक्त माजरत के साथ हम ऐसी डिग्रियां बांट रहे हैं जो उस कागज से भी सस्ती हैं जिस पे वो लिखी जाती हैं. और जब तक ये नहीं बदलेगा ना, पाकिस्तान का नसीब नहीं बदलेगा. और हम अपनी ये जो हमारी जनरेशन है, we're doing a huge disservice. मैंने एक पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी से पढ़ा था. आज पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी के पास इतने भी फंड्स नहीं हैं कि वो वहाँ पे जो साइंटिस्ट बनता है उसको एक्सपेरिमेंट करा सकें. वो बोर्ड पे कहता है कि ये मिलाओ तो ये बनता है. तो फिर कौन सा साइंटिस्ट प्रोड्यूस करोगे, कौन सा माइक्रोबायोलॉजिस्ट प्रोड्यूस करोगे, कैसा आर्किटेक्ट प्रोड्यूस करोगे, कैसा डॉक्टर प्रोड्यूस करोगे. और फिर सबसे ज्यादा जो हमने नाइंसाफी की है ना, वो डॉक्टर्स के साथ की है. ऐसा ही है. वो इतना वक्त देते हैं. द बेस्ट ऑफ द बेस्ट गेट इनटू मेडिकल स्कूल्स एंड देन आप जैसे ही वो डिग्री करके बाहर निकलता है, आप उसको सिर्फ एक बात बताते हैं कि तुम्हारी कोई वक्त, कोई अहमियत नहीं है. I think with the rise of technology, a lot of people are going towards podcasts, listening to audio lectures. वो हमारी जो किताब पढ़ने का रुझान है वो दिन ब दिन कम होता जा रहा है. You've been a writer, you've been one of my favorite readers all the time. क्या सजेस्ट करेंगी कि रीडिंग की इम्पोर्टेंस को बाकी रखना चाहिए? क्या हम पॉडकास्ट के लिए जो दुनिया जा रही है, इसके इम्पैक्ट्स क्या दिखाई दे रहे हैं आपको? मुझसे ज्यादा पॉडकास्ट तुम करते हो. क्या अच्छी पॉडकास्ट कर सकते हो बगैर पढ़े? Exactly not. सो कम लोग पढ़ रहे हैं और पढ़ के बात कर रहे हैं तो उनकी बात सुनी जा रही है. लेकिन ज्यादा लोग पढ़ेंगे तो ज्यादा बेहतरी है. कोई रिप्लेसमेंट नहीं है रीडिंग का, बुक रीडिंग का कोई रिप्लेसमेंट नहीं है दुनिया में. इफ यू सी, द स्कूल्स हैव गॉन बैक टू बुक क्लब्स, द स्कूल्स हैव गॉन बैक टू इंस्टिलिंग रीडिंग. रीडिंग का तरीक़ाकार फ़र्क हो सकता है ना, ज़रूरी नहीं है कि आप किताब उठा के पढ़ें. हो सकता है नई जनरेशन wants to do its reading on Kindle, it wants to do its reading on the web, but reading is critical. अब आपने देखा बहुत अच्छा आर्टिकल होता है तो वो आपसे कहता है कि आप उसको सुन भी लें. Listening while you're driving is the new trend. जिंदगी की पेस बढ़ गई है, लेकिन जो लिखा हुआ लफ्ज़ है उसका हसूल अभी भी उतना ही अहम है, क्योंकि जो लिखा हुआ लफ्ज़ है उसके पीछे तहकीक होती है. तो जब आप तहकीक की हुई चीज पढ़ते हैं तो फिर आपकी सोच को जला मिलती है. हमारे कंजम्पशन मेंटालिटी बहुत ज्यादा है. इनफैक्ट कहा जा रहा है कि 1% लोग ही हैं जो क्रिएटर्स हैं, जो कुछ लिख रहे हैं, जो किताब लिख रहे हैं, कोई आर्टिकल लिख रहे हैं, लेकिन हमारे मेजॉरिटी कंज्यूमर्स की है. क्या वजह कि हमारे माशरे में स्पेशली व्हेन इट कम्स टू पाकिस्तान क्रिएटिव मेंटालिटीज बहुत कम है? आपको क्या लगता है? मेरे तो ख्याल है कि क्रिएटिव मेंटालिटी है हमारे यहाँ. एक्चुअली मुझे लगता है मेरा सब्जी वाला, मेरा रिक्शा वाला भी बहुत क्रिएटिव है, पॉलिटिकली अवेयर है. वेन्यूज नहीं है, रास्ते नहीं है. आप मेरा थिएटर देखें, मेरे बच्चे देखें, कितनी आप कुछ ऑप्शन दें और आपको वो कितनी अच्छी चीज प्रोड्यूस करके देंगे कम वसाइल के साथ. तो आई थिंक क्रिएटिविटी का फकदान नहीं है, उस क्रिएटिविटी की नर्चरिंग का फकदान है. Brilliant. A lot of individuals are stuck in attitude, behavior challenges these days, and the सबसे बड़ा effect उनकी emotional intelligence, उनके emotions पे आ रहा होता है. You've been working for a long time in the corporate sector. आपने खुद भी देखा कि बहुत से लोगों के emotional challenges बढ़ रहे होते हैं. आप क्या advice करेंगी कि किस तरह हम अपनी emotion intelligence को बेहतर कर सकते हैं? मेरे ख्याल है दैट द फास्ट पेस्ड वर्ल्ड और चेंज ने हम सब की मेंटल हेल्थ पर एक टोल लिया है. हम एक बहुत हेल्दी माशरे का हिस्सा नहीं है. और अभी भी पाकिस्तान की जैसा माशरा है, वहाँ पर मेंटल हेल्थ इस तौर उजागर नहीं है. मतलब आपके बच्चे का अगर हार्ट टूट जाता है तो आप क्या उसका प्लास्टर नहीं कराएंगे, डॉक्टर के पास नहीं ले जाएंगे. लेकिन अगर आपका बच्चा किसी साइकोलॉजिकल इशू के साथ स्ट्रगल कर रहा है तो उसको हेल्प देने में इतनी हिचकिचाहट क्यों है? क्योंकि याद रखिए कि जिस तरह टूटा हुआ हाथ आपको नजर आता है,
لیکن جو لوگ ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں, کلینکل ڈپریشن کا شکار ہوتے ہیں, وہ بڑھ جائے تو, یا کوئی اور ایشوز مینٹل ہیلتھ کے, آئی ایم ناٹ اے مینٹل ہیلتھ ایکسپرٹ, تو ان کے برین میں ایکچولی ایک کیمیکل چینج ہوتی ہے جس کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے, بالکل اسی طرح جس طرح ایک ٹوٹے ہوئے ہاتھ کو پلاسٹر لگانے کی ضرورت ہے. تو میرا خیال ہے کہ مینٹل ہیلتھ ایشوز آر ریئل. جو ہماری ینگ جنریشن ہے وہ اس سے بہت زیادہ نبر آزما ہے, اور پھر اسی وجہ سے جو اسکیپ کے راستے ہیں, اسکیپزم, فار ایگزامپل دی ایکسیسو یوز آف ڈرگس یا سبسٹنس, وہ کیا ہے, وہ تو ان سم ویز اس پوری صورتحال سے دوڑ رہے ہیں, بھاگ رہے ہیں نا, اسکیپ کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ دیر شوڈ بی مینٹل ہیلتھ پرائیورٹی ان انڈسٹریل یونٹس آلسو اینڈ ان یونیورسٹیز. اینڈ a very important question I would suggest, آپ اس کے لیے بہت رائٹ پرسن اس کوشچن کو آنسر کرنے کے لیے, کہ جب سے ہمارے یہاں چیٹ جی پی ٹی, اے آئی, ٹیک ورلڈ رائز کر رہا ہے, اسکل گیم رائز کر رہا ہے, ہمارے یہاں پی ایچ ڈیز کی کافی کمی ہو گئی ہے. جو میں نے فگر آؤٹ کیا, ہمارے یہاں بہت سے لوگ ہائر ایجوکیشن کو سمجھ رہے ہیں کہ یار اگر ہم کر بھی لیں گے تو الٹا بے روزگاری میں اضافہ ہو رہا ہے. آپ کیا ریکمینڈ کریں گے ان انڈیویجولس کو جو ابھی سوچ رہے ہیں کہ یار میں پی ایچ ڈی کروں یا نہیں کروں, بیکاز پی ایچ ڈی کرنے کے بعد کیا مجھے کوئی میری لائف میں امپیکٹ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ بیکاز دنیا میں جو ینگ انفلوئنسرز آئے, جو ینگ کریٹرز آئے, مطلب وہ ایک ویڈیو بنانے کے اتنے لاکھ روپے کما رہے ہیں اور اتنی سادہ انکلوسیوٹی بڑھ رہی ہے. سو واٹ ڈو یو سجیسٹ؟ that will always remain the case. بٹ یہ جو ہائپ ہوتی ہے نا, یہ ویڈیو بنا لی, آپ مجھے بتائیے کتنے ہزار لوگ ٹرائی کرتے ہیں اور ان میں سے سکسیس سٹوریز کتنی ہوتی ہیں. ایک بات تو یہ. دوسری بات یہ کہ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ دی ایتھوز اینڈ تھرسٹ آف ایوری ڈگری. سو پی ایچ ڈی کی جو ڈگری ہے وہ ہر ایک کے لیے ہے ہی نہیں. میں تو سمجھتی ہوں ماسٹرز کی ڈگری بھی ہر ایک کے لیے نہیں ہے. پی ایچ ڈی کی ڈگری لارجلی ان لوگوں کے لیے ہے جو ریسرچ کریں یا تدریس کے شعبے سے وابستہ ہوں یا ہائی ٹیک ریسرچ میں انوالوڈ ہوں. سو دیر ول بی اے نیوکلیئر فزسٹ whose PhD should render nuclear energy or safe nuclear energy. یہ پی ایچ ڈی کا مطلب ہوتا ہے کسی نئی چیز کی ارتقاء, کوئی نئی پرانی ریسرچ, جو کچھ ہو چکا اس ریسرچ کو آگے لے جانا. تو اٹس اے لاٹ آف کمٹمنٹ. اس میں پی ایچ ڈی میں پیسہ نہیں ہے, یہ بات تو بھول جائیں. پی ایچ ڈیز ڈونٹ میک اے لاٹ آف منی. ان کو عزت بہت ملتی ہے, وہ دنیا کو بہت بہتر کرتے ہیں, اور ایسے کم ہی لوگ ہوتے ہیں اور ایسے کم ہی لوگ ہونے چاہیے. ہم نے تعلیم کو کموڈیفائی کیا نا, تو ہمارے یہاں یہ سوچ ہے کہ ہر بچہ یونیورسٹی جائے گا. بالکل ضرورت نہیں ہے. میرا خیال ہے کہ ووکیشنل ٹریننگز ان اے کنٹری لائک پاکستان شوڈ کم بیک ود وینجنس. آپ یہ دیکھیے نا کہ جب آپ نے بیسک ایجوکیشن دے دی, میٹرک دے دیا, انٹر کر دیا, اس کے بعد آپ بچے کو ایک کریئر ٹریجیکٹری دیں, ایک معاشی طور پہ اپنے آپ کو فعال کرنے کا راستہ دیں. ہر بچے کو وہ چاہیے, لیکن بیسک ایجوکیشن کے بعد. اور ڈرائیور کو بھی انٹر کرنا چاہیے. اگر یہ جو ہمارے ڈرائیورز ہیں جو بہت محنت والا کام کرتے ہیں, اگر ان کے پاس بیسک ایجوکیشن ہو تو یہ جو کراچی کی سڑکیں قتل گاہیں بنی ہوئی ہیں نا, یہ اس میں شاید کچھ کمی آ جائے, کیونکہ ان کو تو خود نہیں پتا کہ یہ کیا کر رہے ہیں. پھر جو ہمارا سسٹم ہے, تو میں اس ٹاپک پہ آ گئی کیونکہ کراچی میں رمضان میں جو ہوا اس نے مجھے دہلا دیا. مطلب کب تک آپ مجھے بتائیے کراچی کا بالکل بگڑتا ہوا انفراسٹرکچر اپنی قیمت کراچی کے شہریوں سے واپس نہ لیتا. تو یہ جو آپ نے اموات دیکھی سڑکوں پر, یہ قیمت لی ہے کراچی کے انفراسٹرکچر نے کراچی کے شہریوں سے, اور سوال اٹھایا ہے کراچی پہ حکمرانی کرنے والوں پر کہ تم کب تک ان شہریوں کا اس طرح کا استحصال کرو گے کہ ہر سڑک کراچی کی قتل گاہ بن گئی, کیونکہ چند لوگ اپنے مفاد سے اس طور جڑ گئے کہ ان کے لیے انسانی زندگی کی بھی کوئی اہمیت نہیں رہی. اصل وجہ یہ ہے. کوئی بھی تم مسئلہ دیکھ لو. تو مجھے دل چاہ رہا ہے میں کانورسیشن ختم کروں, میرا دل چاہتا ہے کہ میں تم سے پازیٹیو باتیں کروں, لیکن میں بس آخری 2 سوال ہیں, ویل ریپ اٹ اپ. اس نے مجھے بالکل دہلا دیا نا, بالکل دہلا دیا. میں سمجھتی ہوں کہ وہ جو ایلیٹ کیپچر ہے کراچی کا یا پاکستان کا, بلکہ نہ کراچی کا بھی نہیں بلکہ پاکستان کا جو ایلیٹ کیپچر ہے, یہ اب چل نہیں سکتا, کیونکہ ہر کوئی سوال پوچھ رہا ہے کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے. مطلب اگر پاکستان کے لیے سب کچھ بہت اچھا کر رہے ہیں تو پھر یہ پاکستان کا یہ حشر کس نے کیا ہے؟ نہ تعلیم, نہ صحت,
ना मुस्तकबिल. मेरे पास हर दूसरा बच्चा समझ ही आके कहता है कि मुझे कंप्यूटर साइंस की डिग्री करनी है क्योंकि मुझे मुल्क से बाहर जाना है. वो अपना मुस्तकबिल ही इस मुल्क में नहीं देख रहे. अगर वो अपना मुस्तकबिल इस मुल्क में नहीं देख रहे तो फिर इस मुल्क का मुस्तकबिल क्या है? वन लास्ट क्वेश्चन. रिसेंटली ट्रम्प ने आपके सामने वो न्यूज आई कि टैरिफ रेट को काफी बढ़ा दिया पाकिस्तान के ऊपर और कंट्रीज के ऊपर. इस बारे में आपकी ये राय, और हम इसी दिन पॉडकास्ट को भी क्लोज करेंगे. देखो, एक बात तो तय है, हम हमेशा ये कहते थे कि अगर अमेरिका को छींक आती है ना तो पूरी दुनिया को जुकाम हो जाता है. तो ये बात अब और भी वाज़ेह हो गई. ये जो इम्पोजिशन ऑफ टैरिफ्स है, न्यू टैरिफ रिजीम्स हैं, कुछ तो ब्लैंकेट हैं जो 10% सब पे लगी हैं, और कुछ रेसिप्रोकल हैं. यानी जो मुल्क हमारे पे ज़्यादा टैरिफ चार्ज करते हैं हम उनसे रेसिप्रोकल टैरिफ चार्ज करेंगे. उसमें तकरीबन पूरी दुनिया शामिल है, साउथ एशिया भी शामिल है, और इकोनॉमीज़ बहुत इम्पैक्ट भी होंगी. लेकिन देखिए, ये अमेरिका के अंदर से भी इसके हवाले से बहुत आवाज़ें उठ रही हैं. ये हर 100 साल बाद अमेरिका ने किया है, प्रोटेक्शनिज्म की तरफ वापस किया है, और ये थर्ड टाइम है. It happened in the 18s, it happened in the 19s, and now it's happened in the 21st century. हर दफ़ा उन्हें इसको इसलिए रिवर्स करना पड़ा है कि इसका बेतहाशा नुकसान हुआ है. लेकिन ये बात तय है कि इस वक्त ग्लोबल ऑर्डर, इकोनॉमिक ऑर्डर है, वो अप एंडेड है. और क्योंकि मेरा ताल्लुक़ इंटरनेशनल रिलेशन से, मैं ये बिल्कुल वाज़े तौर पे समझती हूँ कि जब आपकी सियासत ख़राब होती है तो आपकी मईशत ज़रूर ख़राब होती है. क्योंकि इस वक्त आलमी सियासत में भौचाल है तो आलमी मईशत में भी भौचाल है. Thank you so much for your